الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون
زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات والباقیات الصالحات واجب الاحترام سامعین محترم، اللہ ذوالجلال والاکرام دی حمد و ثنا دی بعد بے شمار انگنت لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء امام الحرمین سید الثقلین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی تھے۔ صاحبوں اور عزیز ساتھیوں، اللہ ذوالجلال والاکرام نے دنیا کے اندر انسان نو بے شمار نعمتاں اور انعام عطا فرمائے نے۔ انہاں نعمتاں دیاں مختلف صورتاں نے اور مختلف انداز نے۔ کوئی نعمت اللہ ذوالجلال والاکرام انسان نو ماں باپ دی صورت دے اندر عطا فرماندے نے۔ کوئی نعمت انسان نو رب العالمین مال اور رزق دی صورت دے اندر عطا فرماندے نے۔ کوئی نعمت انسان نو مال کے کائنات شہرت اور عزت دی صورت دے اندر عطا فرماندے نے۔ یہ ساریاں نعمتاں اپنی اپنی جگہ انہاں دے فائدے اور انہاں دی اہمیت و افادیت اپنی اپنی جگہ تے بجائے، لیکن دنیا دے اندر اللہ ذوالجلال والاکرام انسان نو ایک ایسی نعمت بھی عطا فرماندے نے کہ انسان جدے تو اپنا تن من دن قربان کرن تے تیار ہو جاندا ہے۔ رب العالمین او ایسی نعمت انسان واسطے بنا دیتی ہے کہ جنوں اولاد آکھیا جاندا ہے، اور حقیقت دے اندر اولاد ایسی ایک نعمت ہے کہ جس طرح اسی آنے آگے ماں باپ پیسے نال نہیں لب دے، بھینا بھرا دولتاں دے نال نہیں خریدے جا سکتے، اسی طرح حقیقی اولاد بھی اگر رب نہ دے تے انسان کدھروں نہیں خرید سکتا۔ ہاں لوگ بیٹے بھی بن جاندے نے
ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, लेकिन इंसान दी हकीकी औलाद जब तक रब ना चाहे इंसान किधरों खरीद नहीं सकता, ले नहीं सकता। ये नेमत अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने एदा अंदाज और तरीका अहमियत ऐसी बना दी है। अल्लाह अल्लाह और खुद रब दा कुरान जे पढ़िए ते रब्बुल आलमीन दा कुरान भी इस बात नू बयान करता नजर आ रहे हैं कि लोगों अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम जिन्हों औलाद जैसी नेमत अता कर दे, ये बहुत बड़ी एक नेमत और अल्लाह दा एहसान है कि जेड़ा अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम इंसान ते अपने फजल दी सूरत दे अंदर फरमांदे ने, और फिर औलाद के अंदरों भी जे नेक औलाद मिल जाए वो तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। और दुनिया आखिरत के अंदर वो दी कामयाबियाँ और कामरानियाँ उस बंदे वास्ते ने कि जिन्हों रब दुनिया च नेक औलाद अता फरमा देवे। अल्लाह अल्लाह परवाने कुरान दियो, आओ ज़रा रब दा कुरान सिमात फरमांदे जाना। रब्बुल आलमीन दा कुरान औलाद नू एक नेमत करार दे रहे है कि अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम दुनिया के अंदर इंसान जिन्ना चीज़ां दे नाल खुश हुंदा है, जिन्ना चीज़ां दी वजह तो इंसान नू खुशी मिलती है, औलाद उन्हां चीज़ां दे अंदरों एक है कि जिन्ना दे अंदर दुनिया के अंदर इंसान नू खुशी और सुकून मिलता है। औलाद भी अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने इंसान वास्ते एक सुकून का जरिया बना दिता है। अल्लाह अल्लाह जे यकीन नहीं हुंदा ते रब दा कुरान खोल लो। रब्बुल आलमीन दा कुरान बड़े आसान अंदाज दे नाल एक बात इंसानां नू लोगां नू समझा रहे है। और कुरान पाक दे अल्फाज सिमात फरमाना, रब्बुल आलमीन दा कुरान ऐसे आसन तरीके दे नाल ऐसे वाज़े अंदाज दे नाल बतला रहे हैं। आओ जरा रब दा कुरान सुन। औलाद एक नेमत है, दुनिया दी रंगीनी और दुनिया दी एक सुकून दा जरिया औलाद है। ये रब दा कुरान दस रहे है। अल्लाह ज़ुल जलाल फरमांदे ने अल मालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया वल बाक़ियातुस सालिहातु खैरुन इंदा रब्बिका सवाबुन व खैरुन अमला। कुरान सुनते जाना ते अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम दा कुरान की कह रहे है। अल्लाह फरमाते ने ओए दुनिया वालियो अल मालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया। दुनिया के अंदर अल्लाह ने माल ते बेटे दुनिया दियां रंगीनियां बना दितियां ने। दुनिया के अंदर इंसान नू जे पैसा मिल जावे ये नाल अल्लाह पुत्र भी अता फरमा देना। रब दा कुरान आंदा ओए लोगो अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयातुद दुनिया। अल्लाह ने दुनिया के अंदर इंसान वास्ते पैसा ते औलाद दुनिया ते जीनत बना दी है। दुनिया के उत्ते अल्लाह पुत्र दे देवे, अल्लाह बेटे अता फरमा देवे, ये नाल खान वास्ते पैसा भी अता फरमा देवे। फरमाया ए दो चीज़ां अल्लाह ने दुनिया दियां रंगीनियां बना दितियां ने। इंसान नूं इन्हां दोवां चीज़ां दे नाल खुशी मिलदी है, इन्हां दोवां चीज़ां
ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਨਸਾਨ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਹੋਵੇ ਨਾਲ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਜਵਾਨ ਹੋਣ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਉਹਦਾ ਪੈਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਪੈਸਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਖਲੋਣ ਵਾਲੇ ਪੁੱਤਰ ਹੋਣ, ਉਹਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਾਹਦਾ ਭਾਰ ਹੈ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾह ज़ुल जलाल वल इकराम ने बतौर खास ਇਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕਿਰਾ फरमाया है, एक पैसा है ते दूसरे पुत्र ने। अल्लाह फरमाते ने अल मालु वल बनून, ओए लोगो ए माल ते बेटे ए की ने ज़ीनतुल हयात दुनिया, ए दुनिया दी ज़ीनत। एदे नाल अल्लाह ने धियां दा भी तज़किरा फरमाया है। अल्लाह ज़ुल जलाल फरमाते ने वल बाक़ियातुस सालिहात खैरुन इंदा रब्बिका सवाबन व खैरुन अमला। अपनी जगह, बेटियां दी अफादियत अपनी जगह, लेकिन वल वाक़ियातुस सालिहात, अल्लाह फरमाते ने ओए लोगो रब जिन्नू धी दे देवे, अल्लाह जिन्नू बेटी अता फरमा दे। बेटे ते दुनिया दी रौनक ने, दुनिया दी जीनत ने, ते मेरा रब जिन्नू बेटी दे देवे, जिन्नू बेटी दी नेमत नाल नवाज देवे। रब दा कुरान आंदा लोको वल वाक़ियातुस सालिहात, ए बेटियां इंसान दे दुनिया च भी कम आउंदियां ने, ए बेटियां दुनिया दे अंदर भी एदे वास्ते फायदामंद ने, ए बेटियां कल कयामत नूं भी एदे वास्ते बाइसे अजर बन जाणगियां। ए बेटियां दुनिया अंदर भी एदे वास्ते नेमत ने ते कल कयामत नूं भी रब दे दरबार दे अंदर एदे वास्ते नेमत दा बाइस बन जाणगियां। अल्लाह अल्लाह ते इत्थे बस नहीं, अल्लाह दे कुरान दा एक दूसरा मकाम सुनो। अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम, और नाले बात यकीनी है, ये बात बर हक है और हर मोमिन दा ईमान होना चाहिए कि लोगों धियां देन वाला भी अल्लाह ते पुत्र देन वाला भी, ओ बोलो पुत्र देन वाला भी, पुत्र देन वाला भी अल्लाह। धियां भी मेरे रब दे इख्तियार विच ने, बेटे भी मेरे रब दे कंट्रोल विच ने। ओए कामों की वाले हो, अल्लाह दी कसम है, मेरा ते ईमान है वे दुनिया वाले टिल ला लैन, सारी दुनिया एक पासे हो जावे। अल्लाह दी कसम है लोगो, दुनिया वाले रल के भी एक पत्ता हिला नहीं जे सकते। बेटे बेटियां ते दूर दी बात है, एक मक्खी दा पर भी नहीं जे बना सकते। ये सारे इख्तियार मेरे रब दे कब्जे विच ने। धियां पुत्र मेरे रब दे कंट्रोल दे अंदर ने। कामों की वालियो, अल्लाह ज़ुल जलाल दी कसम है, ए कई बदनसीब बदबख्त इंसान, ए बेटी पैदा हुई, इस बदनसीब ने बीवी नू तलाक दे दी है। बेटी घर दे अंदर पैदा हो गई, ए बदनसीब ने जीना हराम बीवी दा कर छड़े। ऐसे ऐसे बदबख्त भी दुनिया ते मौजूद ने। ओए लोगो बेटियां मेरे रब दे कंट्रोल दे अंदर ने, बेटे भी मेरे रब दे कंट्रोल दे अंदर ने। ओए पापिया गल सुन ले, जे तेरे वस विच नहीं ते बेटा पैदा करना ओदे वस विच भी नहीं। जे तू कुछ नहीं कर सकदा, ओ बेचारी भी कुछ नहीं कर सकदी। ये सारे कंट्रोल मेरे रब दे कब्जियां दे अंदर ने। औलाद वाले कारखाने दियां चाबियां मेरे कल्ले रब कोल ने। ओए लोगो ओ नाम देवे, अल्लाह दी कसम है अपने नबियां नू नहीं देंदा,
او نام دیم تے آئے ساری زندگی نبی شعیب پتر دا منہ ویکھن واسطے ترس جاندا ہے او نہیں عطا کردا او نام دیم تے آوے ساری زندگی او 90 سال 86 سال اپنے ابراہیم نو نہیں دیمدا نام دیم تے آئے او نبیاں نو عطا نہیں کردا تے جے دین تے آ جائے نبی یعقوب نو پتراں دی فوج دے دیندا ہے جے دین تے آ جاوے 100 تو اتے جناب انس نو دے دیندا ہے جے دین تے آ جاوے اپنے یاراں نو عطا کر دیندا ہے اپنے دشمناں نو بھی دے دیندا ہے جے دین تے آوے مرضیاں جو دیاں چل دیاں نے انہوں پوچھن والا کوئی نہیں اوے تیاں دے پت اوے مرضیاں مالک دیاں نے تیاں دے پت دے اس دی رضا کچھ بھی نہ دے انہوں کون پوچھدا کاموں کی والیو اپنا ایمان بنا کے لے جاؤ اوے تیاں دے پت دے اس دی رضا کچھ بھی نہ دے انہوں کون پوچھدا تے تیاں پوت یارو موتی انمول نے تیاں پوت یارو موتی انمول نے اے سارے اختیار میرے اللہ کول نے اے سارے کنٹرول میرے رب دے کول نے جے یقین نہیں نہ ہوندا تے کھول رب دا قرآن دے نو پتہ لگے اللہ دا قرآن واضح انداز دے نال کہہ رہے ہیں رب دا قرآن آمدہ لوگو للہ ملک السماوات والارض اور لوگو رب دے کنٹرول میرے رب دے سارے قبضے نے سارے اختیار میرے رب دے کول نے او نام دے بڑے بڑے نبیاں نو نہیں دیمدا تے جے دین دے آ جائے اپنے دشمناں نو عطا کر دیمدا ہے اونوں پوچھن والا کوئی نہیں او دے سامنے سوال کرن والا کوئی نہیں تے یہ قوم دس رہے قرآن دس رہے ہیں اللہ ذوالجلال فرمان دینے للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء اے قرآن دا کدی ترجمہ پڑھ لینا تیری جہالت ساری مک جائے یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناسا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناسا ویجعل لمن یشاء عقیما سارے کنٹرول میرے رب دے کول نے اللہ دے قبضیاں دے اندر اے سارے اختیار نے اللہ دا قرآن آمدہ لوگو للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء او لوگو او جویں چاہے پیدا کر دے کالا بنا دیتے او دیاں مرضیاں گورا بنا دیتے او دیاں مرضیاں او تندرست پیدا کر دیتے او دیاں مرضیاں او پاگل بنا دیتے او دیاں مرضیاں او جویں چاہے جدوں چاہے جویں دا چاہے بنام تے قدرے تے جے نام دین تے آئے اوے کاموں کی والیا اے تیرے کاموں کی دا ایک رب دا ببر شیر سید عبدالغنی شاہ رحمت اللہ علیہ نام دین تے آوے ساری زندگی میرے سید نو عطا نہ کرے نام دین تے آئے اپنے ولیاں نو نہیں دیمدا نام دین تے آئے اپنے یاراں نو عطا نہیں کردا حضرت سید رحمت اللہ علیہ جدو قرآن دا مقام پڑھنا نا تے اللہ دے قرآن دے اس مقام تے پہنچنا وَيَجْعَلُ لِمَن يَشَاءُ عَقِيمًا تے جدو قرآن دے اس آیت تے ہونا نا تے انگلی دا اشارہ اپنے مل کر دینا وَيَجْعَلُ لِمَن يَشَاءُ عَقِيمًا اے میرے اللہ جے تو نام دے میں اے اپنے عبدالغنی نو نہیں دیمدا جے نام دیم تے آئے وَيَجْعَلُ لِمَن يَشَاءُ عَقِيمًا اوے پتہ لگا تیاں پتر کدے کنٹرول وچ نے اے رب دے اختیار دے
अंदर ने अल्लाह जिन्नू नाम देन ते आवे ना नबियां नू ना देवे देन ते आ जाए अपने दुश्मनां नू दे देंदा है उन्हां पापियां ते वैरियां नू अता कर देंदा है कईयां नू रब इतनाम देवे कई ओए मर्जियां किस्मतां अपनियां अपनियां कईयां नू रब इतनाम देवे ओ बस बस करन ज़बानों कईयां नू रब इतनाम देवे ओ बस बस करन ज़बानों ते कामों की वालो कईयां नू रब कुछ नाम देवे मर्जियां रब दियां कईयां नू रब कुछ नाम दे किते कोठियां है ने बंगले है ने रिजक दे अंबार ने पर कामों की वालो खान वाला कोई नहीं ते किते भुखा ते प्यासा ने इन्ना तंग कर दिता है लोग अपने पुत्रां नू बच्चियां नू कतल करन ते मजबूर ने खान दे तो पैसियां दे तो रोटियां दे तो खुदकुशियां करन ते मजबूर ने ये मर्जियां मेरे रब दियां ने कईयां नू रब इतनाम देवे ओ बस बस करन ज़बानों ते कईयां नू ओ कुछ नाम देवे ओ रोंदे ही जान जहानों पता लगा मर्जियां किदियां ने अल्लाह दियां मर्जियां मेरे मालिक दियां ने और जे धियां मिल जान बेटियां मिल जान कई बदनसीब ऐसे दुनिया के अंदर मौजूद ने ए बेटी दी खुशखबरी आके देन वाला दिन है इस बेईमान दा चेहरा सड़ के स्याह हो जाता है इहदा चेहरा कबाब बन जाता है इनू बेटी दी खबर मिलती है बेटी दी आमद दा पता लगता है इस बदबख्त दा चेहरा सड़ के ते काला हो जाता है पुत्र क्यों नहीं मिलया ये बेटियां तो मजबूर है धियां दे हथों अपने आप ते जहमत ते अपने ते इन्हां बाइसे परेशानियां महसूस करदा है ओए कामों की वालियो मेरी एक गल नोट करके ले जा एक गल लिख के ले जा अल्लाह दी कसम असां तजर्बियां दे नाल वेखिया है असां अपनी अखां दे नाल वेखिया है बुजुर्गां नूं पता है तुसां दुनिया दे अंदर वेखिया होवेगा कई ऐसे मकामात ने कई ऐसियां जगह ने कई ऐसियां मिसालां मौजूद ने अल्लाह दी कसम लोगों मापियां दे औखियां वेलियां दे अंदर अक्सर औकात दे अंदर धियां ही कम आया करदियां ने इन्हां मापियां दे बेटियां ही कम आया करदियां ने ए बेटी इन्हां दे मां साडे माशरे दे अंदर तू समझना है बेटियां बेगाना माल ने इन्हां दे अपने घरां दे अंदर टो जी खो पियो पुत्रां नूं इन्हां नूं जवान करो जिन्ना कल नूं फायदा देना है अल्लाह दी कसम ओए लोगो ए सारी जहालत ए सारियां गुमराहियां ने रब दा कुरान ए कदी कुरान पढ़ के वेखी तेनू पता लग जाए मेरा रब पुत्रां नालों पहला धियां दा तज़किरा करदा पिया जे यकीन नहीं ना हुंदा ए सुन रब दा कुरान तेनू पता लगे अल्लाह पुत्रां तो पहला धियां दा जिक्र करदे ने वे अल्लाह फरमांदे ने या बोली मैं यशा ओ इनासा ए पुत्रां दा पहलों धियां दा अल्लाह जिक्र करदे ने वे या बोली मैं अल्लाह जिन्नू पसंद कर लैन धी वास्ते या बोली मैं यशा ओ इनासा ओ जिदे वास्ते बेटियां पसंद कर लवे ओ या बोली मैं यशा उज़्कुर अल्लाह जिन्नू चाहे पुत्र देंदा है और लोगों बेटियां रहमत होया करदियां ने मैं जेड़ी बात दसना चाहना और बेईमाना जे तेनू रब दे कुरान दा एहतराम हुंदा जे आमीना दे लाल दे फरमान दा एहतराम हुंदा तेरे माशरे दे अंदर कदी भी धियां नू गोलियां मार के कतल ना कीता जांदा इन्हां जमदियां बेटियां नू हस्पतालां दे बिस्तरां ते लावारस सुट के ना आ जांदा जे
تینوں آمینہ دے لال دی ذات نال پیار ہوندا رب دے قرآن نال محبتاں ہوندیاں اوے لوکو رب دا قرآن کہہ رہے ہے تیاں رحمتاں ہویا کر آج یقین نہیں ہوندا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ انہاں دے زمانے تے دور دا ایک واقعہ ہے ایک اللہ والا ہے تے اجے اکھاں نہیں کھلیاں جہالت دا پردہ ہے دیاں اکھاں دے جے پہ ہے تے اللہ دیاں مرضیاں میں دسے ہے نا رب جنوں چاہے بیٹیاں ہی بیٹیاں دے دیندا ہے جنوں چاہے پتر ہی پتر دے دیندا ہے کسے دے گھر رلویں میہ پا دیندا ہے کئی ایسے لگے پھر دینے دنیا دے اندر میں اپنی اکھاں نال وینا او منگ دے پھر دے اللہ دے چھڈ پاویں تھی دے چھڈ پاویں تھی دے اے ویڑے خالی پے نے اے منزلاں دیاں منزلاں کوٹھیاں خالی نے فلیٹاں دے فلیٹ خالی نے پر ایتھے رہن والا کوئی نہیں انہاں نوں استعمال کرن والا کوئی نہیں منگ دے پھر دے نے ترلے لیندے پھر دے نے اے میرے مالکا دے چھڈ پاویں تھی دے اللہ دے تے چھڈ تے کئی ایسے بد نصیب بھی تساں ویکھے ہون گے اے چند منٹاں دی چند لمحیاں دی بیٹی اے دے سینے دے اندر 5 گولیاں مار کے اس بدبخت نے بیٹی نو مکا دیتا ہے کئی ایسے ظالم میں دنیا جو ہے نے تے میں جڑی بات دسن لگا اے بندہ 6 بیٹیاں اللہ نے یکے باپ دیگرے عطا کر دیتیاں کٹھیاں اللہ نے 6 بیٹیاں ایک تو بعد سٹیپ بائی سٹیپ 6 تیاں رب نے دے دیتیاں تے ہن دھمکیاں لاندا پیا بیوی نو کہہ رہے ہے کہ جی اگوں امید پھر لگ گئی کہن لگا جی گل سن لے اگوں بیٹا پیدا نہ ہویا اگوں می دھی پیدا ہوئی تے تینوں میرے والوں طلاق ہے میرے والوں تو فرق ہے او بیچاری اپنی جگہ پریشان ہے جے پاپیا وس تیرا نہیں تے وس او دا بھی نہیں جے کنٹرول تیرا نہیں اختیار او دا بھی کوئی نہیں تے دھمکیاں لاندا پیا جے عید کی پتر نہ پیدا ہویا تے سمجھی تینوں میرے والوں طلاق ہے وہ اپنی جگہ پریشان ہے مرضیاں میرے رب دیاں رات ستا ہے رات سو جاندا ہے تے اللہ دیاں مرضیاں ایک خواب آیا تے خواب دے اندر ویندا کیے کاموں کی والیو گل بڑی نوٹ کرن والی جے اے خواب ویندا تے میدان معاشر لگا رب دا دربار لگا تے اللہ کرسی انصاف تے بیٹھے نے تے ادھر آواز آ جاندی ہے اس بدبخت نو پکڑ کے جہنم حاصل کر دیو اینو جہنم دا پروانہ مل جاندا ہے ہائے اللہ میری توبہ اے خواب وچ ویندا کیے فرشتیاں اینو پکڑیا اینو ترو کے لے جاندے نے جہنم دے 7 دروازے نے جہنم دے 7 اللہ سانو محفوظ فرما دے جہنم دے 7 دروازے نے تے اینو لے کے ٹر جاندے نے فرشتے اینو پکڑیا جہنم دے بوئے تے آئے پہلا دروازہ ویکھیا تے اگے بیٹی کھڑی ہے سب تو بڑی بیٹی کھڑی ہے کہن لگی او فرشتیو میں اپنے ابو نو جہنم وچ نہیں جان دینا میں اپنے ابو نو دوزخ وچ نہیں جان دینا اے پاپیا کدی تو رب دے قرآن دا احترام کر لوے تینوں آمینہ دے لال دی ذات نہ جے پیار ہوندا کدی بیٹیاں نو زحمت نہ سمجھدا اے بیٹیاں رب دی رحمت نے اے تی آندی ہے میں اپنے ابو نو جہنم چ نہیں جان دینا اے تو چک دینے دوسرے دروازے تے جان دینے اگے دوسری بیٹی کھڑی ہے آندی ہے میں اپنے ابو نو جہنم چ نہیں جان دینا اے تو اٹھایا تیسرے اے تیسرا چوتھا پنجواں چھواں دروازہ 6 بیٹیاں 6 دروازیاں دے اگے کھڑیاں نے یہ تو چکیا 7ویں دروازے تے لے آندے نے تے جدوں 7واں دروازہ آیا دروازہ اگے خالی ہے اگے کھلون والی بیٹی کوئی نہیں تے 7واں دروازہ آندا ہے ویکھیا خالی ہے شے کوئی نہیں تے انہاں اس بدبخت نو پکڑ کے جہنم دے اندر سٹ دیندے نے اینو ترو کے جہنم حاصل کر دیندے نے اس طرح جسم تھر تھرا جاندا ہے جسم کم جاندا ہے پسینے نال شراب ہورے تے ایدی اکھ کھل جاندی ہے تے نالے رو پیندا ہے نالے چیخ نکل جاندی ہے تے نالے زبان نال اونچی آندا ہے اونچی زبان تو پڑھدا ہے اللہم ارزقنا الصحابہ اے میرے اللہ میں تیرے کولوں دعا کرنا مینوں 7ویں دھی عطا کر دے
अल्लाह सतवीं भी बेटी दे दे। अल्लाह मैं तेरे को मंगना पिया, बीवी जाग गई, की गल बनी है, सारा मंजर दस दे। हम दे काश मेरी सतवीं भी बेटी हुंदी, मैनू जहन्नम च ना जान देंदी। ओए कामों की वालियो, ए जहालत नू माशरे दे अंदरों खत्म करन दी जरूरत है। ओए लोगों में बार बार इस बात दा प्रचार करना, बेटियां जहमत नहीं, बेटियां रब दी रहमत ने, बेटियां रब दी रहमत होया कर दिया ने। अल्लाह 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 दी जे नहीं ना यकीन हुंदा, जिस नबी दा कलमा पढ़ना अपने आप को आशिके रसूल कहना, मुहिब्बे रसूल कहना, उस नबी दी कैफियत वेख। मेरे नबी ने प्यार करके दिखा देता है। 4 बेटियां मेरे पैगंबर नो रब ने अता कीतियां ने, ते जे बेटियां जहमत हुंदियां, बेटियां बोझ हुंदियां, रब मेरे नबी नु कदी अता न कर दे। 4 बेटियां मेरे पाक पैगंबर दियां, सैयदा माँ जी ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, माँ जी रुकैया, माँ जी उम्मे कलसूम, ते सब तो छोटी लखते जिगर सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। ए 4 बेटियां मेरे पाक पैगंबर दियां, ते मेरे नबी ने ओए कामों की वालियो प्यार दी अखीर करके दिखा दी है। मुहब्बत दी बेटियां नाल इंतहा कर दी है, नाल उम्मत नू सबक दिता है, नाल उम्मत नू दर्स दिता है। और लोगों पुत्रा नालों वध के धिया नाल प्यार करया करो। ये बेटियां अपने घर टुर जांदियां ने, अपने घरां दे अंदर ते बेटियां दी कैफियत ए पुत्र ते आकड़ भी अगों जांदे ने, ए पुत्र अगों खलो भी ते जांदे ने, ए पुत्र सरकश ना फरमान भी बन जांदे ने। ते ए नमानियां बेटियां अपने घर दे अंदर दुखी भी होन, अपने घर दे अंदर तकलीफ विच भी होन, इधरों आंसू निकलते ने पै, इधरों खामद झिड़कां देंदा है, सौरा अपना रूप पांदा है, सस अपना रूप जमांदी है पई, ए दिओर जेठ एदियां ए भरजाइयां सारा अपना रूप जमांदियां ने पईयां, ते अखां चों आंसू लगे ने। उतों बाप दा फोन आ गया है, ते फौरन अपने आंसू साफ कर लेंदी है, ते अपने अब्बू नाल मुस्कुरा के बातां भी कर दी है। बाप पुछदा धीए कोई टेंशन ते नहीं, कोई परेशानी ते नहीं, ते अपने अब्बू नू परेशानियां नाम देन वास्ते आंदी है लारे लार, अब्बू जी मेरा घर ते जन्नत दा माहौल है, मैनू परेशानियां वाला का दियां। ए बेटियां कदम कदम ते मापियां दा ख्याल कर दियां, और खुद मेरी सरकार ने मुहब्बत दी इंतहा कर दी। मैं हदीस पाक दे अंदर सही इब्ने हिब्बान दे अंदर मौजूद है, मेरे आका अपनी जगह ते बैठे हुंदे, ते जदों माँ जी फातिमा आका दे घर दे अंदर तशरीफ लैके आउंदियां, नबी पाक दे घर दे अंदर आउंदियां, मेरे आका अपनी जगह तो उठ पैंदे। ए बेटी दा एहतराम है, कामों की वालू है, बेटी दी इज्जत है, अपनी जगह तो उठ पैंदे, ते आका जल्दी दे नाल अगे वधदे, अपनी बेटी दे मत्थे ते बोसा देंदे, ते नाले लिया के ते फातिमा नू अपनी जगह ते बिठा देंदे, अपनी जगह ते मेरे आका माँ जी फातिमा नू बिठा देंदे। ए मुहब्बत करके, ए प्यार करके मेरे आका ने दरस दिता है, आका ने सबक दिता है। ओए दुनिया वालियो, मेरे आका ने पैगाम दिता है कि जेड़ा आमीना दे लाल दा मुक्तदी है, मेरी सरकार दा उम्मती है, वो बेटियां नू जहमत नहीं, बेटियां नू रहमत समझदा है। ए ते सकी दी है, ए ते सकी बेटी फातिमा है, जिदे बारे मेरे पैगंबर ने फरमाया है, फातिमा तो बिजा तो मिन्नी फमन अग़ज़बहा अग़ज़बनी। मेरे आका फरमांदे ने, ओ लोगो फातिमा मेरे दिल दा टुकड़ा है, मेरे जिस्म दा टुकड़ा है, ते जिस बंदे ने फातिमा नू तकलीफ पहुंचाई, उन्हें फातिमा नू नहीं, मैं मुहम्मद नू तकलीफ दी है। मेरे आका बेटियां नाल प्यार इंतहा करके फरमा दी, ये ते सकी बेटी है, और तू ते सकियां दे हक खा जाना, तू ते सकियां दे हक ते कब्जा कर जाना, सकियां भैनां दे हक ते। ए बेटियां बाप फौत हो गया है, मां फौत हो गई है, ते पापियां इन्हां दियां जायदाद दे अंदर हिस्सा जे महला अपना हक मंगदियां ने, जो मंग लैन पापिया सारी जिंदगी वास्ते उन्हां दे बुरुआं दे जाना छड़ देना, ते नाल कह जाना असीं मर भी गए, साडे दरवाजे
दरवाजे तक ना आयो, साडा मरन जून मुक गया। ये हिस्सा देन तो भैनां नूं छड्ड देना, तू सखियां नाल इंज करना। मेरे नबी ने ते दुध दी भैन दा इंज एहतराम करके दिखा दिता है। ए सखी नहीं, दुध दी भैन है। जंगे हुनैन दा वेला है ते कैदियां नूं लैके आया जा रहा है। मेरे आका तशरीफ फरमा, एक बीबी वडेरी जी ओदी उम्र है ते कह लगी वे नबी दियो गुलाम हो, नबी दियो जानिसार हो, वे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी दियो परवाने हो, जरा एक दफा आपने नबी नाल मेरी मुलाकात ही करा दियो। सहाबा पूछन लगे, बीबी तू साडे नबी नू की कहना है? तू साडे नबी नू जानदी नहीं है, तू साडे नबी नू पहचानदी नहीं है, और वैसे भी साडा नबी गैर महरमा नाल मुलाकातां करदा, साडा पीर गैर महरमा नूं नहीं मिलदा। बीबी तू की कहना है? बीबी बार बार इसरार पे कर दिए, मेरी मुलाकात अपने पीर नाल दे करा। एक दफा, दो दफा, तीन दफा बीबी नहीं मुड़ती। ते सहाबा अर्ज करदे ने, सोनिया एक बीबी नहीं बाज आउंदी, आउंदी है तुहाडे नाल मुलाकात करनी है ते तुहाडे नाल मिलना च। मेरे आका फरमांदे ने, ले आओ, इजाजतां दित्तियां, बा पर्दा अंदाज दे नाल ये बीबी आके बह गई है। ते मेरे आका फरमांदे ने, हाँ बीबी किधर आई है ते की कहना चाहनी है, किस सिलसिले के अंदर मिलना चाहनी है? ते बीबी अपना तारफ करवान लगी है। और लोगों, मैं जेड़ी गल दसना चाहना, मेरे नबी ने सखियां दे दूर दी, सखियां दा ते बाद ही अलग है, मकाम ही अलग है। मेरे नबी ने दुध दी भैन दा एहतराम करके दिखा दिता है। ये बीबी सामने बैठी है। मेरे आका फरमांदे ने, बीबी की कहना चाहनी है, तेरा नाम की है ते तेरा तारुफ की है? ते बीबी अपनी पहचान दसन लगी है। आंदी है, सुन वे पीर पीरान दे पीर, बीबी तू मैनू किंज जाननी है? ते अपना हुन ये पता दसन लगी है। आंदी है, सुन वे पीर पीरान दे पीरा, तू बैठे विच कचहरी, मैं परदेसन दूर दुराटी, ते गल सुनी एक मेरी, निक्किया हुंदियां मैं वेखी सी तेरी शक्ल प्यारी, ते बुढ़िया होया आ वेखिए अज मैं दूजी वारी। अच्छा बीबी, तू बचपन के अंदर मैनू वेखिया ते तेरा नाम की है ते कित्थों आई है? ते हुण अपना नाम दसन लगी है। आंदी है, मैं शीमा, मेरी मां हलीमा। किथे जाके तारफ करवाया सू? आंदी है, मैं शीमा, मेरी मां हलीमा। वीरा, मैं असी ओ गए हाँ जिन्हां दे घर दे अंदर तू खेलिया करने से। हुण ते रौनकां ही बदल गईयां ने ना, हुण ते चार चुफेरे अल्लाह ने इज्जतां दे अंबार लगा दिते ने। ते कदी ओ वेला याद कर सा, कामों की वालो मैं ते आख्या करना, ओ सारे मंजर नबी दे ज़ेहन दे अंदर आ गए होणगे। ओ सारियां पुरानियां, ओ सारियां यादाशां मेरे नबी दे ज़ेहन दे अंदर आ गईयां होणगियां। मां हलीमा दा वेड़ा है, मैं शीमा, मेरी मां हलीमा, असी सम तेरियां दाइयां, मां मेरी तैनू दुध पिलांदी ते मैं सां तेनू चांदी, ते मैं नाल मुहब्बत तेनू चांदी ते सारा दिन खिडांदी। ते वीरा, हुण ते रौनकां बदल गईयां ने, हुण ते टाइम ही बदल गया ना। कदी साडे घर दे अंदर तू खेलिया करने से ते हुण ते मकाम ही तेनू अल्लाह ने बड़ा उच्चा दे दिता है। अज तू बन गए पीर जगां दा। कदी ओ वेला याद कर सा, इक्को डाची दा दुध
ਇੱਕੋ ਮਾਂ ਹਲੀਮਾ ਦਾ ਦੁੱਧ ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਪੀਆ ਕਰਨੇ ਸਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਅੱਜ ਤੂੰ ਬਣ ਗਏ ਹੈ ਪੀਰ ਜੱਗਾਂ ਦਾ ਤੇ ਪਾਇਆ ਈਸ਼ਾਨ ਉਚੇਰਾ ਅੱਜ ਤੂੰ ਬਣ ਗਏ ਹੈ ਪੀਰ ਜੱਗਾਂ ਦਾ ਪਾਇਆ ਈਸ਼ਾਨ ਉਚੇਰਾ सहाबा तेरे पकड़ ले आंदई कौम कबीला मेरा ते अच्छा भैन तू किधर आई है तू किस काम वास्ते आई है ते आंदी है वीरा अज मैं भी वीरा कैदन बन के आई हूं तेरे दवारे तकदीर ने पलटा खादा इको घर दे अंदर खेडन वाले अज भैन कैदी बन के आई है ते भरा सदारत दी कुर्सी ते बैठा अज मैं भी वीरा कैदन बन के आई हूं तेरे दवारे गल सुन के ते छम छम रोवे रब दे नबी प्यारे ते मोढे एहतराम मोढिया उतों कंबल ला के कदमा हेठ बिछाया मोढिया उतों तू सखियां दा नहीं करदा मेरे नबी ने दुध दी भैन दा एहतराम करके दिखा दिता है ओए कामों की वाले ओ मेरे पैगंबर दी चादर जिस चादर दा तज़किरा रब दा कुरान करे ओ पाक चादर मेरी सरकार ने अपने कंधियां तो उतार के भैन दे पैरां थल्ले बिछा दी है मोढियां उत्तों कंबल ला के कदमां हेठ बिछाई वेख सहाबा नफरत की थी गैर मजहब दी माई ते नबी कया ना नफरत करो नबी कया सहाबा परेशान हो गए सोने ये बीबी आम जी बीबी ते तुसी अपना पाक चादर अपना पाक कपड़ा अपने कंधियां तो उतार के ओए कामों की वाले जेड़ा कपड़ा मेरे नबी दे पाक बदन नूं लग जाए और रुमाल मेरे नबी दे पसीने नूं जे लगे और रुमाल नूं अग नहीं छुंदी ते जिन्नों पसीना नहीं जिन्नों सीना लग जाए उन्होंने अग किवें छू सकती है अग किवें लग सकती है मेरे नबी दे जिस्म ना लगी ओ पाक चादर भैन दे पैरां थल्ले बिछा दी है ते सहाबा परेशान ने सोनिया ये की करदे हो पै ये बीबी आम जी बीबी है फिर मुसलमान भी कोई नहीं ते तुसा अपना पाक कपड़ा दे पैरां थल्ले बिछा दिता है ये की सोने कीता जे वेख सहाबा नफरत की थी गैर मजहब दी माई ते नबी के आना नफरत करो नबी के आना नफरत करो ये अल्लाह टोर ले आंदी भैन का एहतराम है और सकी भैन नहीं मेरे नबी ने दुध की भैन का एहतराम करके दिखा देता है जे बेटियां वेखा मेरे नबी ने बेटियां का एहतराम किया है बेटियां नूं बाइसे रहमत करार दिता है ते नाल उम्मत नूं दस्सिया लोगो जेड़ा बंदा 3 बेटियां पालदा है 3 बेटियां की परवरिश करदा है सहाबा अर्ज करते ने सोने जे किसी दियां 3 बेटियां ना होन मेरे आका फरमांदे ने जिदियां 2 बेटियां एक और उठन वाला उठिया कह लगा सोने जिदियां 2 भी ना हो मुस्लिम शरीफ की रिवायत है सोने जिन्हों 2 भी रब ना देवे जिदी इको धी होवे ते मेरी सरकार फरमांदे ने जेड़ा बंदा एक बेटी पालदा है जिदी इको ही बेटी है एक बेटी की परवरिश करदा है दीन इस्लाम के मुताबिक कुरान और सुन्नत के मुताबिक ओदी तरबियत करदा है फिर जवान करके अच्छी जगह ते मुनासिब जगह ते दीनी
دینداری رشتہ ویکھ کے قرآن و سنت والی جگہ ویکھ کے اودا اگے نکاح کر دیندا ہے۔ نبی پاک فرماندے نے جیڑا بندہ 3 نہیں 2 نہیں 1 بیٹی بھی پال دے، آمین نام دے لال فرماندے نے مسلم شریف دے اندر موجود ہے، اللہ ذوالجلال دی رحمت دے نال او 1 بیٹی کل قیامت نو جہنم دے او دے درمیان اللہ پردہ بنا دین گے۔ جیڑا بندہ 1 بیٹی بھی پالدا ہے، 1 بیٹی دی پرورش کردا ہے، اور لوگوں بیٹیاں نو رحمت سمجھیا کرو، بیٹیاں نو ویکھ کے متھے وٹ نہ پایا کرو، بیٹیاں نو ویکھ کے مٹھے تیوڑیاں نہ پایا کرو، اپنے منہ نہ بنایا کرو۔ اے بیٹیاں اللہ دی رحمت ہویا کردیاں نے، جس گھر دے اندر اللہ بیٹی دے دے وے سمجھ لے اللہ نے تیرے تے رحمت کر دیتی ہے، رب نو تو کنا کو پسند آ گئے ہیں، اللہ نے تنوں اپنی خاص رحمت نال عطا فرما دیتی ہے۔ اس واسطے لوگوں بیٹیاں رحمت نے معاشرے دے اندر اے جہالت ختم کرن دیاں ضرورتاں نے، اے گمراہیاں ختم کرن دیاں لوڑاں نے۔ اوے لوگوں کدی رب دا قرآن تانوں سمجھ آ جائے، آمین نام دے لال دی بات دے اتے آقا دے فرمان دے اتے کدی تیرا یقین کامل ہو جائے، کدی بھی ہسپتالاں دے بستراں تے بیٹیاں نوں نہ چھڈے، بیٹیاں نوں لاوارث سٹ کے نہ آ جائے۔ اللہ دی قسم کئی ایسے واقعات ملتے ہیں، اے بیٹی پیدا ہوئی ہے، اے بدبخت باہر گلیاں دے اندر جا کے سٹ ہوندا ہے، کوڑے داناں دے اندر جا کے سٹ ہوندا ہے۔ میں اپنی اکھاں دے نال ایسے منظر دیکھ چکے ہاں، اے بیٹی پیدا ہوئی ہے جا کے باہر علاقے دے اندر ویرانے دے اندر چھڈ آیا ہے، لوگ پریشان نے، 4 چفیرے درندے تے کتے اس بیٹی دے 4 چفیرے کھڑے نے۔ ایک ظالم سنگ دل باپ چند لمحیاں دی بیٹی اٹھا کے ماں دی گود وچوں کھو کے تے ویرانے دے اندر چھڈ آیا ہے، آندا میں دھی دا پیر اپنے بوئے نہیں پہن دینا، اپنے گھر دے اندر نہیں رہن دینا، میں بیٹا لینا، مینوں بیٹے دیاں ضرورتاں نے۔ اوے کاموں کی والیو رب دا قرآن اللہ دی قسم بیٹیاں نالوں پہلا بیٹیاں نالوں پہلا دھیاں دا تذکرہ کردا ہے، یا حبلی میں یشاء اناسن، اللہ جنوں بیٹیاں دے دینا، و یا حبلی میں یشاء او یزوجہم ذکرانا و اناسا و یجعل، تے جنوں چاہے رلوامی پاک دے دیندا ہے، بیٹیاں بیٹے کٹھے دے دیندا ہے، تے جنوں میں دسیا نا اگے میرا سید عبدالغنی رحمت اللہ علیہ جدو قرآن دی اے آیت پڑھنی تے انگلی دا اشارہ اپنے ول کرنا، وَيَجْعَلُ لِمَن يَشَاءُ اللہ جن نام دے میں نال سید صاحب نے رو پینا نال فرمانا، اللہ جن نام دے میں اپنے نبیاں نو نہیں دیندا، نام دے میں نبی شعیب نو نہیں دیندا، نام دے میں اپنے پیارے نو نہیں دیندا، تے جے دین تے آ جائے اپنے دشمناں نو دے دینا ہے، اپنے ویریاں نو دے دینا ہے، تے جے زد تے آ جائے جے تیریاں مرضیاں انجی ہونا تے اپنے عبدالغنی نو کچھ بھی نہیں دیندا، تھی بھی نہیں دیندا، پتر بھی نہیں دیندا، وَيَجْعَلُ لِمَن يَشَاءُ عَقِيمًا۔ اور لوگوں اے دوویں چیزاں رب دے کنٹرول دے اندر نے، اے دوویں اختیار میرے مالک دے نے۔ رب جے بیٹی دے دے وے او دی خاص رحمت سمجھ کے چوری دے اندر پالیا کر، زحمت نہ سمجھیا کر، انہاں نوں بوجھ نہ سمجھیا کر۔ اللہ دی قسم ہے اے بیٹیاں اگر قرآن و سنت کے مطابق انہاں دی تربیت کرے گا، میرا ایمان ہے وے نبی پاک دا فرمان ہے سارا جہان غلط ہو سکتا ہے، آمین عبد لال دا فرمان کدی غلط نہیں جو ہو سکتا۔ میرے نبی نے فرمایا ہے جڑا بندہ بیٹی دی پرورش کردا ہے، بیٹی دی اچھے انداز نہ تربیت کردا ہے، پھر او دا نکاح کردا ہے، اچھے انداز نہ او دی رخصتی کردا ہے، اونوں بوجھ نہیں سمجھدا، رحمت سمجھدا ہے، اللہ دا خاص کرم تے انعام سمجھدا ہے، اللہ کل قیامت دے دن جہنم دی اگ
تے اے دے درمیان اس بیٹی نو پردہ بنا دیں گے، اے بندہ جہنم دے اندر نہیں جا سکے گا۔ اس واسطے لوگوں اگر مومن ہو مسلمان ہو پھر اپنا ایمان بنا کے لے جاؤ، اپنا یقین کامل کر لو، پختہ کر لو، بیٹیاں رحمت نے، بیٹیاں زحمت نہیں۔ اے بات گلیاں محلیاں دے اندر چلا دے، اپنے معاشرے دے اندر لکھ دے تاکہ معاشرے جو گندے کیڑے ختم ہو جان اور معاشرے دی جہالت ختم ہو جائے۔ لوگ بیٹیاں تو نفرت نہیں، انہاں نال محبت کرنی شروع ہو جان، انہاں نال پیار کرنا شروع ہو جان۔ اللہ سانو سارے نو قرآن و سنت دے صحیح احکامات نو سینے نہ لگا کے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے اور ساری زندگی نبی پاک دے نقش قدم تے چلن دی توفیق عطا فرمائے۔ صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔